बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम। सूरत अल-बकरा कुरान हकीम की तवील तरीन सूरत, तवील तरीन मदनी सूरत है। इसके बहुत सारे मज़ामीन हैं, बाद में बयान करूंगा इंशाअल्लाह। कल भी चलेगी, परसों भी चलेगी सूरत अल-बकरा की तशरीह इंशाअल्लाह ताला। वो तफसीलात आएंगी बाद में। दो तीन मुख्तसर बातें। पहली बात, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुस्लिम की शरीफ की रिवायत है, हर शय की कोई चोटी क्लाइमेक्स होता है, उरूज। कुरान का क्लाइमेक्स और उरूज सूरत अल-बकरा है। हदीस हुजूर अलैहिस्सलाम की बुखारी मुस्लिम में, ये सूरह अल-बकरा और आल इमरान, ये अज़हरावैन दो रोशन सूरतें हैं, अपने पढ़ने वाले के लिए क़यामत के दिन बादल की तरह साया करेंगी। अल-बकरा और आले इमरान। सूरत अल-बकरा के पहले दो रुकू अभी हम पढ़ रहे हैं, उसके ताल्लुक से दो तीन बहुत तमहीदी बातें। सूरत अल-बकरा मदनी सूरत है, हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई, जिसका मतलब यह है कि 2/3 कुरान पहले नाजिल हो चुका है। 2/3 कुरान से मुराद मक्की सूरतें वो नाजिल हो चुकी। चुनांचे जब हम आगे बढ़ेंगे तो हम कहते जाएंगे भाई ये बातें मक्की सूरतों में आएंगी, क्योंकि मुसहफ की तरतीब जो हमारे सामने है उसमें मक्की सूरतें बाद में आनी है। लेकिन अल-बकरा का जब मुताला करेंगे तो कुछ बातें बहुत मुख्तसरन आएंगी, तो बस ये अर्ज कर दिया जाएगा कि तशरीह कहां आएगी, मक्की सूरतों में, कि 2/3 कुरान पहले नाजिल हो चुका है। और हुजूर मदीना आए हैं, यहां यहूद आबाद हैं, इनसे साबिका पेश आ रहा है, इनको भी दावत देनी है। इनके सामने जमात सहाबा का किरदार भी पेश होगा, और आगे चलकर इसी मदीना शरीफ में मुनाफिकीन का गिरोह भी पैदा होगा। इस ताल्लुक से पहले दो रुकू समझते हैं। इन पहले दो रुकू में कुरान की इनकलाबी दावत, इसको कबूल करने वाले आगे बढ़कर मुत्तकीन, उनका बयान भी है। खुलकर मुखालिफत करने वाले काफिरीन, उनका बयान भी है। और दरमियान दरमियान में रहने वाले, जुबान से इकरार दिल में तस्दीक नहीं, झूठ मूठ का इस्लाम कबूल कर रखा है, मुनाफिकीन, उनका तस्करा भी सामने आएगा। पहले रुकू में 5 आयात में मुत्तकीन का बयान, 2 आयात में खुले काफिरों का बयान। आइए मुताला करें। अलिफ लाम मीम, इनको कहते हैं हुरूफ मुक़त्तआत, यानी कता करना, अलग अलग पढ़ना। इनका मफहूम हमारे इल्म में नहीं। एक राय यह है कि ये अल्लाह ताला और उसके रसूल मुकर्रम अलैहिस्सलाम के दरमियान एक राज है, और हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने इसकी वजाहत नहीं फरमाई, हम भी खामोश रहे। अलबत्ता इसका अजर मिलता है। तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत, अलिफ 1 हर्फ है, लाम 1 हर्फ है, मीम 1 हर्फ है, हर हर्फ की तिलावत पर 10 नेकियां अता होती हैं। हमें मफहूम ना भी मालूम हो तब भी कुरान इतना प्यारा, इतनी प्यारी नेमत है अल्लाह की कि बगैर समझे भी इसकी तिलावत का अजर मिलता है। ये दलील हुजूर की हदीस से हमारे सामने आती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये किताब है, इसमें कोई शक नहीं। ये रब्बुल आलमीन के कलाम का दावा है, और ये दावा वही कर सकता है, बाकी बड़े से बड़ा साइंटिस्ट भी नहीं कह सकता। कोपरनिकस ने भी एक बात कही थी 18वीं सेंचुरी में, सूरज को खड़ा कर दिया था, 20वीं सदी की साइंस ने आके जो है उसको घुमाना शुरू कर दिया। तो बड़े बड़े साइंटिस्ट भी बड़े दावे नहीं करते, ये नहीं कहते कि मेरी ये बात कभी चैलेंज ही नहीं हो सकती, या इसमें कोई फर्दर मोर कुछ कहने की गुंजाइश ना हो, या इसमें कोई डिबेट नहीं हो सकती। ये बंदा कह ही नहीं सकता। ये दावा सिर्फ खालिक कायनात का है। जैसे कायनात को पैदा करने का दावा सिर्फ अल्लाह ने किया, फिरौन ने खुदाई का दावा किया, पैदा करने का दावा नहीं किया। इसी तरह के कोई शक नहीं, सिर्फ खालिक कायनात ही दावा कर सकता है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये किताब, इसमें कोई शक नहीं, हुदल लिल मुत्तकीन, ये मुत्तकीन के लिए हिदायत है। कल या परसों पढ़ लेंगे। तक़वे, रोजे का हासिल भी क्या है, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम में तक़वा पैदा हो। जिनके दिल में एहसास है कि अल्लाह है, जिनके दिल में एहसास है आखिरत है, जिन्हें यकीन है कि मौत आनी है, जिन्हें पता है और यकीन है कि कल जवाबदही करनी है, उस अकाउंटेबिलिटी, उस हिसाब किताब का खौफ रखकर, डरते डरते पकड़ का खौफ, बचते बचते नाफरमानी से जो जिंदगी बसर करें, वो मुत्तकीन होते हैं। अव्वलीन ये सिफात नबी अलैहिस्सलाम के सहाबे किराम में थी, अल्लाह पेश भी कर रहा है, और आप और मैं हिदायत चाहते हैं, अल्लाह हम सबको अता फरमाए। तो क्या सिफात है? फरमाया नंबर 1, अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, वो गैब पर ईमान रखते हैं। ईमान वालों का विजन छोटा नहीं होता, वो शॉर्ट साइडेड नहीं होते, वो छोटी सी दुनिया के चंद अरबों खरबों की नहीं सोचते,
وہ ہمیشہ کی زندگی کی سوچتے، ان سین نہ نظر آنے والی حقیقتوں پر ان کا ایمان ہوتا ہے۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ اور وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، ایمان کے فوراً بعد نماز کا بیان۔ ماننا ہی کافی نہیں، اللہ کو ماننا ہی کافی نہیں، اللہ کی ماننا بھی ضروری۔ ہر چند گھنٹوں بعد ٹیسٹ ہو رہا ہے، وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ اور جو ہم نے رزق میں سے انہیں عطا کیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں، یعنی وسعت قلبی ان کے دلوں میں ہوتی ہے، مال کے دیوانے نہیں ہوتے، مال کا بت بنا کے اس کی پوجا پاٹ نہیں کرتے، اللہ کی مخلوق پر اللہ کی راہ میں بھی خرچ کرتے ہیں۔ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ اور وہ لوگ ایمان رکھتے ہیں اس پر اے نبی علیہ السلام جو آپ پر نازل کیا گیا اور اس پر جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا۔ یہ چوتھی بات آ رہی ہے۔ کیا مطلب؟ ایمان والے بڑے براڈ مائنڈڈ ہوتے ہیں، یہ ہمیں کہا گیا، ہم مسلمانوں پر الزام ہے نیرو مائنڈڈ ہے۔ ارے عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے۔ یہودی موسیٰ علیہ السلام کو مانتے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے۔ اور ہم کیا کہتے ہیں؟ لا نفرق بین احد من رسولی، ہم اللہ کے رسولوں میں سے کسی ایک میں بھی فرق نہیں کرتے۔ ہم زیادہ براڈ مائنڈڈ ہیں، خواہ ہم پر الزام ہے کہ ہم لوگ نیرو مائنڈڈ ہیں۔ اس پر بھی ایمان جو آپ سے پہلے نازل ہوا اور اس پر بھی ایمان جو آپ پر نازل ہوا، ہر دور میں رب نے وحی کا سلسلہ جو قائم فرمایا، ایمان والے اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ ہاں، پانچویں بات، وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ ایمان میں جب ڈیپتھ اور گہرائی پیدا ہو تو وہ یقین ہے۔ ان صفات کے حامل لوگوں کے بارے میں فرمایا اولئک علی ھدی من ربہم، یہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں، واولئک ھم المفلحون اور یہ لوگ فلاح یعنی اصل کامیابی حاصل کرنے والے ہیں۔ اللہ مجھے آپ کو انہی لوگوں میں شامل فرمائے۔ یہ پہلا گروہ متقین کا، قرآن کی انقلابی دعوت کو آگے بڑھ کر قبول کر کے اس کے تقاضوں پر عمل کرنے والے اور حق کی سربلندی کے لیے جد و جہد کرنے والے، ڈٹ جانے والے۔ اگلی دو آیات میں کھلے پکے کافروں کا بیان جنہوں نے ڈٹ کر حق کی مخالفت کی، مثلا ابو جہل اینڈ کمپنی کو ذہن میں لے آئی ہے۔ ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جن لوگوں نے کفر کیا، سواء علیہم ان کے حق میں برابر ہے، انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، اے نبی علیہ السلام آپ ان لوگوں کو خبردار کریں، اللہ کے عذاب سے نہ کریں، یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ جو پوائنٹ آف نو ریٹرن پر آ گئے، ہر دھرمی کی انتہا پر آ گئے، اب وہ مان کر نہیں دیں گے۔ لیکن ایک نقطہ فرمایا ان کے حق میں برابر ہے، وہ تو نہیں مانیں گے۔ علماء نے لکھا حضور کو منع نہیں کیا گیا کہ آپ تبلیغ چھوڑ دیں، سبحان اللہ، دین کا داعی اپنا کام جاری رکھے، اس کو نہیں کہا کہ تمہارے حق میں برابر ہے، نہیں، ان کے حق میں برابر ہے، وہ تو نہیں مانیں گے۔ تم دعوت کا کام جاری رکھو، تمہارا اجر اللہ کے ہاں محفوظ۔ یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے جانتے بوجھتے حق قبول کرنے کی صلاحیت کو فراموش کر ڈالا؟ معاذ اللہ، ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، وعلی سمعہم، ان کی سماعت سننے کی صلاحیت پر مہر لگا دی، وعلی بس ابصارہم، وعلی ابصارہم غشاوہ، اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے۔ مہر کب لگائی؟ جب خود جانتے بوجھتے انہوں نے حق کی قبولیت کی صلاحیت کو کھو دیا۔ دلائل تو واضح ہیں، آئندہ تفصیل آتی رہے گی، مگر جانتے بوجھتے رد کر دیا تو اللہ نے حق قبول کرنے کی صلاحیت لے لی اور ان کے دلوں پر اور ان کی سماعت پر اللہ نے مہر لگا دی اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ یہ کھلے کافروں کا بیان، یہ پہلا رکوع ہوا۔ دوسرا رکوع اکثر بیان منافقین کے تعلق سے۔ کون لوگ تھے؟ کلمہ تو پڑھا، زبان سے دل سے یقین نہیں کیا، ظاہری کو چمک چمک مسلمانوں کی شان و شوکت دیکھی تو قبول کر لیا، دل سے قبول نہیں کیا، دعویٰ ہے لیکن عمل کا ثبوت نہیں، دل میں ایمان نہیں۔ اور یہ معاملہ ہوا ہے مدینہ شریف میں منافقین کا۔ عبداللہ بن ابی، اس طرح کے لوگوں کو ذہن میں لے کر آ جائیے۔ اب البتہ یہ اول دور ہجرت کے بعد تو ابھی نفاق کا لفظ نہیں آیا، بیماری کہا ہے قرآن نے اس کو، اور علامات بتا دی تاکہ جو سنبھلنا چاہے وہ سنبھل جائے۔ دوسرا رکوع ہے، فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور لوگوں میں سے کچھ ہیں جو یہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، اور وہ ایمان والے نہیں۔ اس میں دو آرا ہیں، ایک یہود بھی موجود ہے، ان کو بھی بتایا جا رہا ہے تم لاکھ اللہ کو اور آخرت کو ماننے کا دعویٰ کرو، اگر آخری رسول کو نہیں مانتے تو تمہارا ایمان نہیں۔ اور منافقین لاکھ اللہ اور آخرت کو ماننے کے دعوے دار ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کریں دل سے ایمان لا کر، تو ان کا بھی ایمان نہیں۔
युखादिऊन अल्लाह वल्लदीन आमनू, ये धोखा देना चाहते हैं अल्लाह को और ईमान वालों को। वमा यखदऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून, हालांकि वो धोखा नहीं देते मगर अपने आप को, मगर वो इसका शऊर नहीं रखते। मुनाफिकीन का मौजू सूरह निसा में आएगा, सूरह तौबा में आएगा, सूरह नूर में आएगा, सूरह अहज़ाब में आएगा, सूरतुल मुनाफिकून में आएगा। झूठे बहाने बनाना, झूठी कस्में खाकर दीन के तकाज़ों से फरार इख्तियार करना, समझ रहे थे कि हम बेवकूफ़ बना लेंगे मुसलमानों को धोखा देकर, मआद अल्लाह। ना, ये अपने आप को धोखा दे रहे हैं लेकिन इनको इसका शऊर नहीं है। फी कुलूबिहिम मरदुन, इनके दिलों में एक मरज यानी बीमारी है। फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, तो अल्लाह ने इनकी बीमारी में और इजाफा कर दिया। जो जिस तरफ चल पड़ा और उसी तरफ चलना चाहता है अल्लाह उसी तरफ चला देता है। कोई हक की तरफ चलना चाहेगा अल्लाह उसकी तरफ चला देगा। वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकज़िबून, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है क्योंकि वो झूठ बोलते हैं। व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, और जब उन्हें कहा जाता है जमीन में फसाद ना मचाओ, क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, वो कहते हैं हम तो इस्लाह करने वाले हैं। सबसे बड़ा फसाद क्या है? जमीन पर अल्लाह की इताअत और बंदगी में रुकावट डाली जाए, ये सबसे बड़ा फसाद है। और मुनाफिकीन आस्तीन के साथ हैं जो ईमान वालों की जमात में दरारें डालना चाहते हैं और दावा करते हैं कि हम ईमान वाले हैं और कह रहे हैं हम तो इस्लाह करने वाले हैं, हालांकि ये सबसे बड़े फसादी हैं।